बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। नाज़रीन कराम, आज की ये वीडियो ज़कात के बुनियादी मसाइल पर मुश्तमिल है। इस वीडियो के अंदर ज़कात के जो बुनियादी मसाइल हैं, जो अक्सर लोगों को इल्म नहीं होता और वो परेशान रहते हैं कि ज़कात निकालनी कैसे है, इसकी मिकदार कैसे मालूम करें, और जो सोना चांदी है या नकदी पैसा है वो कितनी मिकदार में हो या कितनी नकदी रकम हो तो ज़कात जो है वो फर्ज होती है। तो आज इस वीडियो के अंदर आपको तमाम वो बुनियादी मसाइल बताए जाएंगे। अगर आप इनको एक मरतबा तवज्जो से सुनेंगे तो इंशाअल्लाह 80% आपको ज़कात के मसाइल का इल्म हो जाएगा, और इसको सुनने के बाद कभी भी आपको ये डाउट नहीं होगा कि हमने ज़कात कैसे निकालनी है या ज़कात किस माल से निकाली जाती है, कितनी रकम हो, कितना सोना चांदी हो तो क्या हुक्म होगा। तो इंशाअल्लाह इस वीडियो को आप लोगों के लिए इंतहाई आसान करके और जो बुनियादी मसाइल हैं उनको मद्देनजर रखते हुए ये वीडियो बनाई गई है। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आपने अपनी राय का इजहार कमेंट में जरूर करना है, ताकि हमें पता चले कि लोगों को जो आसान करके मसाइल समझाए जा रहे हैं वो उनको समझ आ रहे हैं या नहीं। तो अब मैं आपको खुसूसियात बताता हूं कि इस वीडियो के अंदर आपको क्या बताया जाएगा, ताकि आपको ये पता चले कि ये वीडियो कितनी अहम है। तो सबसे पहले ये जानिए कि इस वीडियो के अंदर आपको तकरीबन 7 तरह के मसाइल से आगाह किया जाएगा। उनमें से एक ये कि किस माल पर या कौन से ऐसे अमवाल हैं जिन पर ज़कात फर्ज होती है। नंबर 2, अगर किसी के पास सोना या चांदी है तो इसकी कितनी मिकदार हो तो ज़कात फर्ज होती है। अगर सोना चांदी नहीं है बल्कि रकम है तो कितनी रकम हो तो ज़कात फर्ज होती है। अगर माले तिजारत है तो कितना हो कि उस पर ज़कात फर्ज होगी। और अगर किसी के पास सोना नहीं है, सिर्फ चांदी है, तो चांदी कितनी होगी, या ना सोना है ना चांदी है और सिर्फ रकम है तो फिर क्या हुक्म होगा। अगर कुछ सोना है, कुछ चांदी है, कुछ रकम है और कुछ माले तिजारत है, तो इन तमाम मसाइल से आपको आगाह किया जाएगा। और आखिर के अंदर आपको इंतहाई आसान तरीका बताया जाएगा कि ज़कात निकालते कैसे हैं। तो चलें अब मसाइल सीखना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले ये जानिए कि ज़कात अदा करना ये फर्ज है और इसका इनकार करना ये कुफ्र है। और कुरान मजीद के अंदर कई जगहों पर ज़कात की फर्जियत और ज़कात को अदा करने के अहकाम मौजूद हैं। तो देखिए, ज़कात अदा करना ये मुसलमान आकिल बालिग साहिबे निसाब पर फर्ज है। और ज़कात जो है वो 3 तरह के अमवाल पर फर्ज होती है। उनमें से एक सोना चांदी, यानी अगर किसी के पास सोना चांदी है और उसकी एक मखसूस मिकदार जो मैं आपको बताऊंगा अगर वो पाई जाए तो उस पर ज़कात अदा करना ये फर्ज है। नंबर 2, माले तिजारत। अब माले तिजारत से क्या मुराद है? माले तिजारत से मुराद कि ऐसा माल खरीद कर रखना या इंसान के पास ऐसा माल मौजूद हो कि जो उसने बेचने की नीयत से अपने पास रखा हो, यानी वो आगे फरोख्त करना चाहता हो। और नंबर 3 ये कि जानवरों पर ज़कात फर्ज होती है। ये वो 3 तरह के अमवाल हैं, सोना चांदी, माले तिजारत और जानवर। अगर किसी के पास ये मखसूस मिकदार, वो मैं आपको बताता हूं, अगर उस मिकदार में हो तो उन पर ज़कात फर्ज होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं कि सोना कितना हो तो ज़कात फर्ज होती है। तो इसके बारे में आप एक उसूल याद रखिए। अगर किसी के पास सिर्फ सोना है, मैं दोबारा दोहराऊं, सिर्फ सोना है, ना चांदी है, ना नकदी रकम है और ना ही माले तिजारत है, तो जब तक सोना 7.5 तोला नहीं होगा ज़कात फर्ज नहीं होगी। अगर 7 तोला भी है तो फिर भी ज़कात फर्ज नहीं, बल्कि 7.5 तोला होना ये जरूरी है। और ये उस वक्त है कि जब आपके पास सिर्फ सोना है, तो इसकी मिकदार क्या है? 7.5 तोला। अगर 7.5 तोला सोना हो तो ज़कात फर्ज है, 7.5 तोला सोना नहीं तो ज़कात फर्ज नहीं है। दूसरी बात करते हैं कि अगर किसी के पास सिर्फ चांदी है और ना सोना है, ना नकदी रकम है, ना माले तिजारत है, तो फिर जब 52.5 तोला चांदी होगी उस वक्त ज़कात फर्ज होगी। अगर 52.5 तोला चांदी नहीं तो ज़कात फर्ज नहीं है। और अगर किसी के पास ना सोना है ना चांदी है बल्कि नकदी रकम है, तो अगर किसी के पास इतनी नकदी रकम है कि जो 52.5 तोला चांदी के बराबर या इससे जायद हो
تو پھر اس پر زکوٰۃ فرض ہوگی، وگرنہ اس پر بھی زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی۔ اور ایک صورتحال یہ کہ اگر کسی کے پاس کچھ سونا ہے اور کچھ چاندی ہے، تو اب ان دونوں کو ملا کر یہ دیکھا جائے گا کہ اگر تو ان کی قیمت وہ 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر یا اس سے زائد ہو تو اس صورت میں زکوٰۃ فرض ہوگی، اگر اتنی قیمت نہیں بن رہی تو پھر بھی زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ اور آخری صورت یہ کہ اگر کسی کے پاس کچھ سونا ہے، کچھ چاندی ہے، کچھ نقدی رقم ہے، کچھ مال تجارت ہے، یعنی سب چیزوں میں سے تھوڑا تھوڑا اس کے پاس موجود ہے، اور موجود اس طرح ہے کہ اس پر سال بھی گزر گیا ہے، اگر ان سب کو اکٹھا کریں تو سب کو اکٹھا کرنے کے بعد اگر وہ ساری قیمت 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر یا اس سے زائد ہو تو پھر اس پر زکوٰۃ فرض ہوگی، اور اگر سب کو اکٹھا کریں اور 52.5 تولہ چاندی کے برابر اس کی قیمت نہیں بن رہی تو پھر بھی اس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ یہ ہیں وہ بنیادی چیزیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو زکوٰۃ کے نصاب کو بیان کرتے ہوئے یہ کہا جاتا ہے کہ اس پر سال گزر جائے، تو اس سے کیا مراد ہے کہ سال گزر جائے؟ سال گزرنے سے مراد یہ ہے کہ اگر اس کے پاس مثال کے طور پر 5 رمضان کو اتنا مال آ گیا کہ جو نصاب کو پہنچتا ہے، یا اتنی نقدی رقم ہے، یا اتنا سونا چاندی آ گیا ہے کہ اس نے وہ رکھ لیا ہے، اور آئندہ سال وہ 5 رمضان تک اس کے پاس موجود ہے، تو اس مال پر ایک پورا سال گزر گیا ہے، اب اس مال میں سے زکوٰۃ ادا کرنا یہ فرض ہے۔ یہ مطلب ہوتا ہے کہ سال کا گزر جانا۔ اور ایک بات یہ بیان کی جاتی ہے کہ نصاب جو ہے وہ دین یعنی قرض سے پاک ہو، اس کا کیا مطلب ہے؟ تو دیکھیے، قرض سے پاک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اگر انسان کے پاس اتنا نصاب تو ہے کہ اس پر زکوٰۃ فرض ہے، لیکن اس پر ایک قرض بھی ہے، اور قرض اتنا ہے کہ اگر وہ اس نصاب میں سے قرض ادا کرے اب وہ مقدار زکوٰۃ فرض ہونے کے برابر نہیں رہے گی، تو اس صورت میں بھی اس پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی کے پاس 7.5 تولہ سونا ہے، لیکن اس پر قرض بھی اتنا ہے کہ اگر وہ قرض ادا کرے گا تو 7.5 تولہ سونا کی جو قیمت ہے اتنی اس کے پاس قیمت یا رقم نہیں رہے گی، تو اب چونکہ اس کی مقدار کم ہو گئی ہے تو اس پر زکوٰۃ بھی فرض نہیں ہوگی۔ تو یہ ہے وہ بنیادی مسئلہ۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ زکوٰۃ نکالتے کیسے ہیں۔ تو زکوٰۃ نکالنے کا انتہائی آسان طریقہ یہ ہے کہ جس وقت آپ کے پاس اتنا مال آ جائے یا نقدی رقم آ جائے یا آپ کے پاس سونا یا چاندی موجود ہو، تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ جس دن یا جس تاریخ، اسلامی تاریخ کو وہ آپ کے پاس مال، رقم یا مال تجارت آیا ہے، آپ نے اس کو لکھ کر رکھ لینا ہے، اور جب آپ نے اس کو لکھ کر رکھ لینا ہے تو آئندہ سال اسی تاریخ کو، یعنی جو اسلامی تاریخ آپ نے لکھی ہے، پہلے بھی ایک مثال بیان کیا، مثال کے طور پر 5 رمضان کو اگر آپ کے پاس اتنا مال آیا ہے کہ وہ نصاب تک پہنچتا ہے، تو آپ اس 5 رمضان کی تاریخ کو لکھ لیں، اور آئندہ سال جب 5 رمضان آئے تو اب وہ جتنا آپ کے پاس مال موجود ہے آپ اس کی زکوٰۃ نکالیں گے، اور زکوٰۃ اس طرح نکالیں گے کہ آپ کے پاس جو کل مال ہے اس کو آپ نے 40 پہ تقسیم کرنا ہے۔ 40 پر تقسیم کرنے کے بعد جو رقم آئے گی، جو جواب آئے گا وہ زکوٰۃ ہوگی، وہ زکوٰۃ آپ نے ادا کرنی ہوگی۔ اور اس سے پہلے میں بیان کر چکا ہوں کہ اگر کسی کے اوپر قرضہ ہے تو قرضہ کی رقم کو نکال کر جو باقی بچے گا اس کو 40 پر تقسیم کریں گے، اور تقسیم کرنے کے بعد جو جواب آئے گا وہی زکوٰۃ ہوگی، اور اسی زکوٰۃ کو آپ نے ادا کرنا ہے۔ تو یہ تھا زکوٰۃ نکالنے کا آسان طریقہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ جو بنیادی مسائل ہیں یہ سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ جو بنیادی مسائل کو آسان کر کے پیش کیا گیا ہے اس کی کس حد تک عوام کو سمجھ آئی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب پر رحم و کرم فرمائے۔